जिस्म पर मौजूद हर तिल का कोई ना कोई मकसद होता है। जानिए आपके तिल आपके बारे में क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इलियास आदिल डेली नॉलेज ट्रेनर के साथ आज हम इंसानी जिस्म पर तिल का जिक्र करेंगे, जिसे इंग्लिश में मोल कहते हैं। हमें यूनानी और चीनी माहिरीन इसके कायल नज़र आते हैं। इल्म जफ़र तिल के असरात पे बात करता है। चेहरा शनासी के माहिरीन और माहिरीन नफ्सियात इंसानी जिस्म पे तिल के वजूद के असरात का जिक्र करते हैं। इसी तरह रवायत पसंद और रूहानी शख्सियात की कुतुब में हमें इंसानी जिस्म पर तिल का जिक्र मिलता। लिहाजा आज हम इंसानी जिस्म पर तिल का मकसद, इसकी अहमियत और इसके आइंदा आने वाली ज़िंदगी में असरात पर तफसील से बात करेंगे। नाहन से लेकर माथे तक जहाँ भी जिस्म में तिल है उसका क्या मकसद है, उसके असरात क्या हैं। तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए और अपनी शख्सियत जानिए। तिल के आईने में खुद देखें, अपने तिल का जायज़ा लेकर उसकी अहमियत और असरात को पढ़ें और अपनी शख्सियत के औसाफ को जानिए। इंशाअल्लाह ताला आपको बड़ी मालूमाती वीडियो देने जा रहे हैं। इस मुख्तसर वीडियो को लाजमी देखें, एंजॉय करें और इस मालूमात से महजूज हूँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। माथे पर तिल होना ये इंसान के मेहनती, तख्लीकी, कामयाब, कारोबारी और दूर अंदेश होने की अलामत है। अगर पेशानी के दरमियान में तिल हो तो दानिशमंदी के साथ साथ लीडरशिप और इंसाफ पसंदी के इंसाफ को भी ज़ाहिर करता है। माथे के दाएं तरफ तिल दौलत व शोहरत, जबकि माथे के बाएं तरफ तिल खुददार और आज़ादाना तबीयत का अकास होता है। डियर व्यूअर, सब्सक्राइब करें डेली नॉलेज चैनल को और बर वक्त नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन में प्रेस करें ऑल। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जिन अफराद का कानपुटी पे तिल होता है वो सैर व सियाहत के शौकीन, तसव्वुराती और शायराना तहय्युलात के हामिल होते हैं। कान पे तिल होना, छठी हिस्स बहुत तेज़ होना, काबिल एतबार होना, खुशकिस्मत और मुमताज़ मुकाम हासिल करने की हैसियत को ज़ाहिर करता है। जिन अफराद के आँख के ऊपर वाले हिस्से में अबरू से नीचे अगर तिल हो तो अक्सर औक़ात ये लोग सैर व सियाहत के शौकीन होते हैं। ये ज़हीन और तख्लीकी जहन के हामिल होते हैं। लिहाजा एक बात है कि अक्सर मुस्तकिल रहाइश इनकी नहीं होती। जिन अफराद के आँख के अंदर सफ़ेद हिस्से पे तिल हो तो ये उसकी खुशकिस्मती और दौलतमंदी को ज़ाहिर करता है। अगर आपकी आँख की पुतली के अंदर तिल है तो बज़ाहिर तो आपका रूप दुनियादारों जैसा होता है, लेकिन दर हकीकत ऐसे लोग रूहानी और कुर्ब खुदाबंदी से मालामाल होते हैं। जिन अफराद के आँख के बाहर कोने में तिल हो तो वो खुश नसीब और दौलतमंद वाक़या होते हैं। जिन अफराद के गाल पे तिल हो वो खुद एतमादी से मालामाल होते हैं। जब वो किसी मकसद को हासिल करने की ठान लेते हैं तो उसको हासिल करके रहते हैं। ऐसे अफराद मुखलस होते हैं। अगर लड़के की गाल पे तिल हो तो उसको अरेंज मैरिज करनी चाहिए। अगर लड़की की गाल पे तिल हो तो वो लव मैरिज अगर करेगी तो कामयाब रहेगी। दाएं गाल पे तिल मासूमियत को ज़ाहिर करता है, जबकि बाएं गाल पे तिल शराफत की अक्कासी करता है। जिन अफराद की नाक पे तिल होता है वो बड़े खुशकिस्मत, इसके साथ हसास, मोहब्बत करने वाले और एक दूसरे के जज्बात का ख्याल करने वाले होते हैं। ऐसे अफराद जिनके नाक की नोक पे तिल हो इन्हें अपनी सेहत, ग़िज़ा और ख़ुराक की फ़िक्र करनी चाहिए, चूँकि बीमारियों के लाहक होने के इन्हें ज़्यादा ख़तरात होते हैं, इसलिए अपनी केयर करनी चाहिए। ऐसे अफराद जिनकी नाक की साइड पे तिल हो ये उनके मुंतशिर ख्याल होने की अलामत है। ये फोकस ना होने की वजह से इन्हें अपना कैरियर बनाने में मुश्किलात पेश आ सकती हैं। लेकिन अगर तिल गुलाई और मोटाई में हो तो अपने एतमाद की वजह से वो हर मकसद हासिल कर लेते हैं। ऐसे अफराद जिनके ऊपर वाले होंठ पे तिल हो तो ये बड़े पुरकशिश और मुतासर करने वाले जाज़्ब नज़र होते हैं। लेकिन ऐसे अफराद जिनके निचले होंठ पे तिल हो तो ये उनकी मसरूफ़ ज़िंदगी और खाना खाने के शौकीन होते हैं। चाहे वो कितने भी मसरूफ़ हों लेकिन खाना खाने के बहुत ज़्यादा शौकीन पाए जाते हैं। जिन अफराद के होंठों के ऊपर
اوپر والے حصے پہ تل ہو تو یہ بظاہر تنہائی پسند ہوتے ہیں، خاموش طبع ہوتے ہیں، اس کے باوجود یہ پروکار بھی ہوتے ہیں اور ہر دل عزیز بھی ہوتے ہیں۔ ایسے افراد جن کے ہونٹ کے نیچے یعنی ہونٹ کے نچلے حصے پہ تل ہو تو یہ سیر و سیاحت کے دنی ہوتے ہیں، آرام دہ زندگی کو یہ پسند کرتے ہیں، یہ بڑی زندگی کا انجوائے کرتے ہیں۔ جن افراد کی زبان پہ تل ہو وہ بڑے پرسکون ہوتے ہیں، وہ بڑے خوش قسمت ہوتے ہیں، زندگی میں بڑے پرکشش پائے جاتے ہیں، حوصلہ مند ہونے کی وجہ سے وہ ہر ارادہ ہر مقصد پورا کر لیتے ہیں۔ جن افراد کی ٹھوڑی پہ تل ہو یہ بڑے لونگ، بڑے کیئرنگ اور بڑے دوستانہ ہوتے ہیں، خوبصورت گفتگو کا ملکہ حاصل ہوتا ہے۔ جن افراد کی گردن کے اگلے حصے پہ تل ہو بڑے تخلیقی اور بڑی پروکار وجاہت والی آواز کے حامل ہوتے ہیں، ان کی زندگی بڑی متوازن ہوتی ہے، ازدواجی لائف بڑی بے مثال اور بڑی کامیاب ہوتی ہے۔ ایسے افراد جن کی گردن کے پچھلے حصے پہ تل ہو یہ زندگی میں بڑے بے صبر اور جذباتی ہوتے ہیں، لیکن ایک بات ہے کہ آگے بڑھنے کی لگن اور جنون ان کے اندر کوٹ کوٹ کے بھرا ہوتا ہے۔ اگر کسی انسان کے سینے کے رائٹ سائڈ پہ دائیں جانب تل ہو تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اکثر مشکلات کا شکار رہتا ہے، مختلف طرح کے مصائب کا اس کو سامنا کرنا پڑتا ہے زندگی میں، چاہے اس کا قصور نہ بھی ہو۔ لیکن اگر کسی کے سینے کے درمیان میں تل ہو تو وہ بندہ بڑا خوش نصیب ہوتا ہے، بڑا مالدار ہوتا ہے، صاحب اولاد ہوتا ہے، اور اس کو علم اور شہرت کا بھی تاج اس کے سر پہ پہنایا جاتا ہے، وہ اللہ کا شکر ادا کرے۔ اور جس انسان کے سینے کے بائیں طرف یعنی لیفٹ سائڈ پہ اگر تل ہو تو وہ اکثر حسن پرست واقعہ ہوتے ہیں، وہ اپنی ازدواجی زندگی کو اتنا بہتر بنانے کے بجائے باہر ان کی انٹرسٹ زیادہ ہوتا ہے، ان لوگوں کے باہر بیرونی تعلقات زیادہ ہوتے ہیں، افیئرز ہوتے ہیں، لہٰذا وہ انسان حسن پرست ہونے کی وجہ سے کسی پہ بھی اس کا دل آ جاتا ہے۔ جن افراد کے کندھے پہ تل ہوتا ہے وہ بڑے پرعزم ہوتے ہیں اور ہر چیلنج خندہ پیشانی سے قبول کرنے والے نظر آتے ہیں۔ جن افراد کے بازو پہ تل ہوتا ہے وہ مشکل حالات میں جینے کا ڈنگ جانتے ہیں، اپنی محنت کشی اور جفا کشی سے وہ بہترین راستے نکال لیتے ہیں۔ ہتھیلی پہ تل ہونا دولت کی آمد کو ظاہر کرتا ہے، ایسے افراد کو اکثر مالی پریشانیوں کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ اگر تل دائیں ہاتھ پہ ہو تو ایسے افراد ذمہ دار ہوتے ہیں، محنتی ہوتے ہیں اور جذبے کی لگن سے سرشار ہوتے ہیں۔ جن افراد کے بائیں ہاتھ پہ تل ہو وہ پر امید اور آگے بڑھنے کی لگن سے مالا مال ہوتے ہیں۔ ایسے افراد جن کے الٹے ہاتھ پہ تل ہو تو وہ زندگی میں کچھ انوکھا کرنے کی تڑپ رکھتے ہیں کہ کچھ نیا ہو جائے۔ جن افراد کے پیٹ پہ تل ہو وہ کھانے پینے کے بہت زیادہ شوقین ہوتے ہیں، حتیٰ کہ انہیں پیٹو کہا جاتا ہے۔ انگلیوں کے سامنے والے حصے پہ تل ہونا انتہائی محنت، ہمت اور استقلال کے باوجود ایسے اشخاص کو مالی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ جن افراد کے گھٹنے پہ تل ہو وہ اکثر باطنی علم کے ماہر ہوتے ہیں اور ایسے افراد طویل العمر پائے جاتے ہیں۔ ایسے افراد جن کے گھٹنے کے اوپر تل ہے تو وہ اپنوں کو دکھ دے گا، لیکن اگر تل گھٹنے سے نیچے ہے تو پھر ایسے افراد اپنوں سے اکثر دکھ پاتے ہیں۔ جن افراد کے پاؤں کے تلووں پہ تل ہوتا ہے بیرونی سفر اکثر ان کا مقدر بنتا ہے، سیر و سیاحت ان کے حصے میں آتی ہے، وہ بڑے خوش خوراک ہوتے ہیں اور ان میں لیڈر بننے کے اوصاف نمایاں طور پر موجود ہوتے ہیں۔ جن افراد کے دائیں پاؤں پہ تل ہوتا ہے ان میں نیکی کا، احسار کا اور دوسروں کی خاطر قربانی دینے کا جذبہ زیادہ ہوتا ہے۔ جن افراد کے بائیں پاؤں پہ تل ہو وہ فائدہ حاصل کرنے کی امنگ سے مالا مال ہوتے ہیں، لہذا ہر وقت ان کی نظر اپنے فائدے پہ ہوتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اسے لائک کریں اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔